आज मॉनसून पार्लियामेंट का सेशन अनिश्चित काल के लिए स्थगित कर दिया गया, यानी कि मॉनसून सेशन आज खत्म हो गया। और इस मॉनसून सेशन में जम्मू कश्मीर की आवाम, तमाम पॉलिटिकल पार्टीज ये उम्मीद लगा करके बैठी हुई थी कि इसमें एक बिल लाया जाएगा और जम्मू कश्मीर रियासत का दर्जा वापस किया जाएगा। हालांकि हमें भारतीय जनता पार्टी ने जिस तरीके से विश्वासघात, धोखा जम्मू कश्मीर की आवाम को दिया हुआ है, हमें तो इस बात की उम्मीद नहीं थी कि वह कोई बिल इसमें लाएंगे या हमारी रियासत का दर्जा वापस करेंगे। हमारे जम्मू कश्मीर की आवाम ने, पॉलिटिकल पार्टीज ने उम्मीद लगाई हुई थी और कि बिल आएगा, रियासत वापस आ जाएगी, लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ। और अफसोस सबसे ज्यादा इस बात का हुआ कि इस मॉनसून पार्लियामेंट सेशन में जम्मू कश्मीर का जिक्र तक नहीं हुआ। पहलगाम का हादसा हो गया, इतनी बड़ी त्रासदी आई, भाड़ में कई घर, गांव के गांव, किश्तवाड़, चिशोती, कठुआ, बिलावर, पुंछ, राजौरी, कश्मीर सारा तबाह बर्बाद हो गया। इसके ऊपर भी कोई जिक्र नहीं किया गया। और आखिर मिला तो मिला क्या जम्मू कश्मीर को? एक ऐसा बिल, जम्मू कश्मीर रीऑर्गेनाइजेशन अमेंडमेंट बिल लाया गया। हमने तो जम्मू कश्मीर की आवाम ने, क्या आप लोगों ने ये बिल की मांग की थी कभी? जम्मू कश्मीर के लोगों ने? हमारा जम्मू कश्मीर एक अपने आप में एक डोगरा मुल्क था, हमारी इतनी बड़ी विरासत थी, हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई, गुज्जर, बकरवाल, चिनाब वैली, पीर पंजाल पहाड़ियों की विरासत थी, कश्मीर की विरासत थी। इसे तहस नहस करके एक मुल्क से रियासत और रियासत से एक यूनियन टेरिटरी बना दिया और तमाम इख्तियारात हमारे छीन लिए। और हमारे जम्मू कश्मीर की आवाज को दबाने के लिए एक गैर आईनी, अनकॉन्स्टिट्यूशनल बिल, जम्मू कश्मीर रीऑर्गेनाइजेशन अमेंडमेंट बिल हमारे ऊपर थोप दिया, जिसके तहत कोई जम्मू कश्मीर की आवाज दबा को उठा नहीं पाएगा। आने वाली पीढ़ियां, हमारी जनरेशन को फ्यूचर मुस्तकबिल इन्होंने, भारतीय जनता पार्टी ने तबाह कर दिया। और अफसोस तो इस बात का है, जो ये बिल लाया गया है, कोई भी रियासत, मुल्क कानून, रूल ऑफ लॉ से चलता है, लेकिन भारतीय जनता पार्टी जम्मू कश्मीर को यरगमाल बनाने चाहती है, हमें गुलाम बना करके रखना चाहती है, हमारे फंडामेंटल राइट्स के ऊपर हमला करना चाहती है, हमें दबा करके रखना चाहती है कि हम रियासत के दर्जे की मांग ना करें, आर्टिकल 370 की मांग ना करें, जिन शर्तों के ऊपर हमारा इल्हाक विलय भारत के साथ हुआ है, जम्मू कश्मीर, लद्दाख, पीओके, गिलगित बल्टिस्तान का, हम ये मांग ना करें कि उन शर्तों वाली रियासत, हमारा स्टेट सब्जेक्ट और आर्टिकल 370 हमें चाहिए। इसलिए ये बिल ला करके, और यहां पे चुनी हुई सरकार के एमएलएज, एमपीज को खरीद फरोख्त करके, ये चोर दरवाजे से गठबंधन करके जम्मू कश्मीर के ऊपर अपने हुक्मराना चलाना चाहती हैं। और अफसोस इस बात का है कि 28 जम्मू कश्मीर के भारतीय जनता पार्टी के वो डोगरा एमएलएज, वो खुशियां मना रहे हैं, वो जश्न मना रहे हैं, जबकि काले दिन, 5 अगस्त वाले दिन, हमने जोर जोर से चिल्ला चिल्ला करके जम्मू कश्मीर के तमाम नौजवानों ने ये आवाज निकाली थी कि हमें रियासत का दर्जा चाहिए, आर्टिकल 370 चाहिए, 5 अगस्त 2000 के वो जो कानून आपने हमारी एब्रोगेट किया है, उसे हम वापस चाहते हैं। लेकिन अफसोस इस बात का है कि भारतीय जनता पार्टी, और वो डोगरा हो ही नहीं सकता, वो जम्मू कश्मीर का रहने वाला हो ही नहीं सकता, जो रियासत के दर्जे की वापसी की मांग ना करे। इसलिए आज बड़ी निराशा हुई, डिसअपॉइंटमेंट हुई। जम्मू कश्मीर के लोग बेहद बिना बहस किए, और ये हम पे थोपा जाएगा, और ये वो दिन दूर नहीं है जब इस बिल का, जम्मू कश्मीर रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट का गलत इस्तेमाल करके ये जम्मू को कश्मीर से अलग करने की साजिश करेंगे।
یہ جموں کے الگ ریاست بنا کر کے کشمیر کو بنا اسمبلی کے یونین ٹیریٹری بنا کر کے رکھنا چاہتے ہیں. اور سب سے بڑی بات تو یہ ہے، یہ خرید فروخت کریں گے ایم ایل ایز کا ماہر ہیں یہ لوگ، پارٹیوں کو توڑنے خرید فروخت میں، تو یہ اس کا غلط استعمال ہوگا. اور جموں کشمیر کو انہوں نے بد نصیب بنا دیا، دربدر کر دیا. اور سب سے بڑی بات تو یہ ہے کہ یہاں پہ ڈکٹیٹرشپ تانا شاہی ہوگی. کوئی بات نہیں، ہم آخری سانس تک ریاست کے آئیڈینٹی، کلچر، ڈیموگرافی، اتہاس کو بچانے کی جنگ لڑیں گے. آرٹیکل 370 کی واپسی کی جنگ لڑیں گے. آپ جتنے ظلم ہم پہ ڈھانے ہیں، جتنا آپ نے ہم کو زخمی کرنا ہے آپ کیجئے. ہم جے اینڈ کے ری آرگنائزیشن بل سے ڈرنے والے نہیں ہیں. اور اب میں جنہوں نے سگنیچر کمپین شروع کی ہے میرے نیشنل کانفرنس کے، اور کانگریس والوں نے بھوک ہڑتالیں شروع کی ہوئے، اس مہم کو تیز کریں. ایک دن کی سگنیچر کمپین کر کے اور 3 مہینے آپ گزار لیں، اس سے کام نہیں چلے گا. میں تمام پولیٹیکل پارٹیز کو، کانگریس، نیشنل کانفرنس، پی ڈی پی، اپنی پارٹی، پیپلز کانفرنس کشمیر کے سنگٹھن، جموں کے سنگٹھن جتنے بھی ہیں، تمام لوگ اکٹھے بیٹھے اور اپنے وجود کو بچانے کی جنگ لڑیں. ہمیں دھوکہ اور وشواس گھات کیا جا رہا ہے. ہم ریاست کی مانگ کر رہے ہیں. ریاست کی مانگ کرنے کی بجائے ہمارے اوپر وہ بل لایا جا رہا ہے جس سے نہ ہم اپنی اسپیشل سٹیٹس، آرٹیکل 370 اور ریاست کے درجے کی مانگ کو دبانے کے لیے یہ بل لایا گیا ہے. سب سے بڑا افسوس تو اس بات کا ہے کہ نوجوانوں کی بات، بے روزگاری کی بات، ہمارے بڑھتی ہوئی غریبی کی بات، جموں کشمیر کو تہس نہس کرنے کی بات، پی او کے گلگت بلٹستان کو جموں کشمیر ریاست کا حصہ بنانے کی بات نہ تو پردھان منتری اور نہ ہوم منسٹر صاحب نے کی ہے. یہ ری آرگنائزیشن بل ہم آؤٹ رائٹلی ریجیکٹ کرتے ہیں. اور یہ ہماری مانگ، ہماری ڈیمانڈ، ہمارے آئیڈینٹی، کلچر، ڈیموگرافی، اتہاس کو بدلنے کے لیے ایک سازش ہے، جو ہم اس سازش میں اس بل کو لا کر کے بھارتیہ جنتا پارٹی کو کبھی کامیاب نہیں ہونے دیں گے. اور آخر میں یہی کہوں گا، جو ریاست کے درجے کی مانگ نہیں کرے گا وہ جموں کا ڈوگرا ہو ہی نہیں سکتا ہے. وہ مہاراجہ ہری سنگھ جی کا ڈوگرا ہو ہی نہیں سکتا ہے. وہ کشمیری نہیں، وہ پہاڑی، گجر، بکروال، چناب ویلی، پیر پنجال کا ہو ہی نہیں سکتا جو ریاست کے درجے کی مانگ نہیں کرے گا. دھنیہ واد.